मैंने कहा 3500 को 3000 का 4000 का खिलौना भी तो बंदा बच्चों को ले देता है ना। तो मैंने कहा चलो इन्फॉर्मेशन इसमें मिलती है तो इसको क्या फ़र्क पड़ता है। ये टीवी वाले वो खुद कह रहे थे कि जी मार्केट में इसकी कीमत है 2.25 लाख रुपया, 1.5 लाख रुपया। तो मुझे तो ये था कि मेरा बेटा खुश हो जाएगा, आईफोन आ गया। जनाब मेरे तो वो ख्वाब ही चकनाचूर हो गया। मैंने कहा यार ये इतने बड़े फ्रॉड में मेरे साथ फ्रॉड हो गया। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अनस कुंदर। आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी। नाज़रीन मेरे साथ मौजूद हैं सुहेल साहब जिनके साथ हुआ है फ्रॉड। जी नाज़रीन, इनके साथ फ्रॉड हुआ है सिर्फ़ और सिर्फ 3500 रुपये का। और इन्होंने केबल के ऊपर एक इश्तिहार देखा जिसमें ये कहा जा रहा था कि आपको मिलेगा आईफोन। वो आईफोन जिसकी कीमत सिर्फ है 3500 रुपया। इन्होंने वहाँ से वो इश्तिहार देखा और उसके बाद इन्होंने कहा कि क्यों ना मैं इस आईफोन को लूँ और घर के अंदर किसी को गिफ्ट कर दूँ। तो इन्होंने वहाँ से उस आईफोन को मतलब कि ऑर्डर दिया और फिर जब घर आए तो घर जब ये डिलीवरी घर के अंदर आई तो इनको मिला आगे से ये इसमें टेलीफोन भी नहीं है, सिर्फ केस है। आप देख सकते हैं कि ये सिर्फ इनको मिला, सिर्फ ये बॉडी इसकी मिली। उसके बाद इनको ये मिला, क्या कहते हैं, ये देखें जी, ये चार्जर जो कि ख़राब है। इनको सारा कुछ ही फ्रॉड। अंकल जी मुझे ये बताएं 3500 में आईफोन वो कहाँ से मिलता है, मुझे ये बताएं। आपने क्यों फिर ये? मेरे भाई आईफोन कभी भी मेरी ज़रूरत या ख़्वाहिश नहीं थी। मैं अपनी बीमारी की वजह से घर पे रहता हूँ, टीवी प्रोग्राम देखता रहता हूँ। मेरा एक लाडला सा बेटा है, उसने मुझे कहा पापा ये अगर आईफोन इतना का आता है तो चलो हमारी एजुकेशन में स्कूल के काम में काम देगा। तो मैंने कहा 3500 को 3000 का 4000 का खिलौना भी तो बंदा बच्चों को ले देता है ना। तो मैंने कहा चलो इन्फॉर्मेशन इसमें मिलती है तो इसको क्या फ़र्क पड़ता है। मैंने उसको जो केबल पर जो इश्तिहार आता है उसमें जो टेलीफोन आते थे उनसे मैंने बात की, टेलीफोन मिलाया के नंबर पर। तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल कोरिया मेड आईफोन है। मैं आपकी बिल्कुल बात से मुत्तफिक हूँ। सम टाइम ऐसा होता है। सर मुझे ये सवाल ये होता है कि किस तरह आपने यकीन कैसे किया कि 3500 रुपये के अंदर आईफोन मिल सकता है। आपने घर के अंदर किसी के साथ बात नहीं की कि यार इतने का मुझे मिल रहा है, क्योंकि आप तो मोबाइल इस्तेमाल नहीं करते हैं। मैं नहीं करता ना, मैंने बात नहीं की। बात जब मैं उनको कह रहा था ना, मेरी बेटी ने मुझे कहा भी, हाँ उन्होंने कहा होगा, मेरी बेटी ने रोका पापा ये सारा फ्रॉड है, ये आईफोन इतने का नहीं। क्योंकि मैं आईफोन के बारे में ज़्यादा जानते नहीं, मुझे ये पता ही नहीं कि आईफोन क्या चीज़ है या कितने का होगा वाकई। ये टीवी वाले वो खुद कह रहे थे कि जी मार्केट में इसकी कीमत है 2.25 लाख रुपया, 1.5 लाख रुपया, हम आपको कोरिया में। मैंने कहा हो सकता है जैसा चाइना की कोरिया की 2 नंबर चीज़ें 3 नंबर 4 नंबर आ रही ना क्वालिटी वाइज। देखो ना आप चीज़ें एक चीज़ है 2 लाख रुपये की, चाइना ने वही बना दी, वो कह रहे हैं हमारी 50,000 रुपये की है। अभी वो पुराना मॉडल हो गया तो वो कहते हैं ये हमारी 10,000 की है। तो मतलब बंदा वो जो बंदा खुद फ्रॉड किससे नहीं करता, एतबार करता है। आपने यकीन कर लिया कि आईफोन मिल सकता है, आपने यकीन कर लिया, आपने उस नंबर के ऊपर ऑर्डर दिया। फिर ये बताएं कि फिर क्या हुआ। मैंने उनसे जब बात की तो उन्होंने कहा जी आपको मिल जाएगा, आईफोन मिल जाएगा। हाँ आईफोन मिलेगा, हमारा हेड ऑफिस है कराची ऑफिस से सप्लाई होती है, आपको 3 से 4 दिन में मिलेगा। तो आप बेफिक्र घर पे बदिए डाक ये आपके आ जाएगा। मैंने 2-3 दिन इंतज़ार करने के बाद एक्सपेक्टेड किया कि भाई अभी नहीं आया, तो बेचैनी थी ना बड़ी कि जल्दी जल्दी आईफोन आ जाए मैं देख लूँ। मैंने फिर फ़ोन किया तो वो कहना कि जी कराची चूँकि लाहौर से दूर पड़ता है, इस्लामाबाद से करीब है, हमारा सब ऑफिस है इस्लामाबाद है। इस्लामाबाद से आपको वहाँ से भेजा गया आप घर। वो मुझे कहना कि जी हमारा आपका बुक हो चुका कल तक, अगले 24 घंटों में। बताएं कि फिर वो आईफोन आपके घर आ गया, डिलीवरी हो गई। जब आपको घर के अंदर बताया गया कि यहाँ पे हमें पार्सल वसूल हुआ जिसके अंदर है आईफोन, आप घर आया, बड़े खुश हुए। मैं तो फूले नहीं समा रहा था ना, मेरे तो पाँव नहीं ज़मीन पे लड्डू फूट रहे थे। मुझे तो ये था कि मेरा बेटा खुश हो जाएगा, आईफोन आ गया। अच्छा बच्चों ने तो वो पैकेट खोला नहीं था। मैंने पैकेट अपने हाथ से खोला, जब मैं पैकेट की तरफ जा रहा था या पैकेट मेरी तरफ लाया जा रहा था तो मैं तो फूले नहीं समा रहा था। मैंने कहा कि क्या बात है, अल्लाह की एक तरह से मैं खुश हो रहा था। मैं दुआएं जब आपने ओपन किया तो क्या जनाब मेरे तो वो ख्वाब ही चकनाचूर हो गया। मैंने कहा यार ये इतने बड़े फ्रॉड में मेरे साथ फ्रॉड हो गया। और मैंने उनको 3500 रुपये का फ्रॉड, 3500 रुपये में। तो अब प्रॉब्लम ये नहीं कि 3500, मेरी तरह के सादा लोग कह लें, जैसे भी कह लें, बुनियाद के ऊपर ये आपने मुझे बताया पहले कि रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर आई थिंक कोई 7 से 8 लाख रुपया जमा करते हैं, फ्रॉड करते हैं। मेरी तरह के सादा लोग मिल जाते हैं। वो क्या कहते हैं, गज़ब किया तेरे वादे पे एतबार किया। मेरे साथ तो ये हुआ कि मैंने तो उनकी बातों में आके गज़ब किया, उनकी बातों पे एतबार किया और फिर वो सारी उम्र ही फिर मैंने आई। जब आपने देखा मोबाइल तो दूसरा निकल आया, ठीक है, आपको अफसोस हो गया, आप सदमे में चले गए।
اس کے بعد پھر آپ نے کیا کیا؟ میں نے سوچا کہ ان لوگوں سے بات کرنی چاہیے. میں نے ان سے بات کی کہ یار آپ نے مجھے چیٹ کیا ہے, ہم مسلمان ہیں, ہم روزے ہم کہتے ہیں کہ مرنا ہے. آپ نے 2 نمبری کیا. اور انہوں نے میرے ساتھ فراڈ کیا, تو انہوں نے ایڈمٹ کیا کہ جناب یہ 7 ہو گیا, ہم دوبارہ. اچھا میں نے پھر اعتبار کر لیا. وہ کہہ لیں جی آپ کو 2-3 دنوں میں آئی فون. انہوں نے آپ کو یہ دوبارہ کہا کہ ہم آپ کو دوبارہ سے آئی فون سینڈ کرتے ہیں, آپ ہمارے اوپر یقین کریں, اعتماد کریں. تو میں نے اعتبار کر لیا. 2-3 دن کے بعد جب ان کو بدیہ ڈاک جو پیسے جاتے ہیں وہ صاف ذرا 2-3 دن کے بعد ہی پیسے ان کو منی آرڈر ملتے. جب ان کو پیسے مل گئے تو میں نے جب ٹیلی فون کی تو ان کا باڈی لینگویج بدل چکا تھا. پھر وہ آپ کو گالیاں دے رہے تھے. آ گیا مطلب گالیاں جو کرنا کر لو. میں کہا یار مسلمان اسی مرنا نہیں, تسی نہیں مرنا, اللہ کے پاس کیا لے کے جانا ہے, ہم کس طرح کے مسلمان ہیں, ہم کہتے ہیں مسلمان ہیں. پھر وہاں سے آپ گئے FIA کے پاس. جی میں نے نہیں, پہلے میں ان کو ڈھونڈنے کے لیے گیا ڈاکخانے دھرمپورے میں. وہ بھی ملے ہوئے تھے. وہ بھی ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. پھر آپ FIA کے پاس گئے. جب وہ میں نے کنفرم ہو گیا یہ ڈاکخانے والے ملے تو میں FIA کے پاس جانے کے لیے میں نے پہلے کمپیوٹرائز اپلیکیشن بنوائی, 200-300 ان کو دیا, 7 اسٹامپ پیپر لگایا, 100 روپے ان کو دیا, وہ مکمل کیس تیار. 1 ہفتہ آپ FIA کے پاس گئے لیکن انہوں نے بھی آپ کی بات نہیں مانی. میں حیران ہوں کہ اس ملک کے ادارے کر کے رہے ہیں. ڈاکخانے انہوں نے مجھے FIA والے کہنا کہ جی یہ ہمارا کام ہی نہیں ہے. پھر کس کے پاس گئے؟ پھر میں پھر گیا پولیس کے پاس. پولیس کے پاس کس کے پاس میں گئے؟ کہتا ہوں کہ ان سے بہت اچھی ہے. پولیس والوں نے ان کو میری درخواست لینے کے بعد CCPO صاحب نے لکھا, متعلقہ SHO صاحب کو. CCPO کے پاس گئے ہیں اس کے لیے؟ جی ہاں میں بالکل گیا ہوں, کیونکہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر, یار برائی کو خاتمہ ہونا چاہیے. اگر لوگ سارے لوگوں کے ساتھ فراڈ ہو رہا ہے تو اس کو روکا جا سکے. ہاں بالکل. تو میں ان پبلک انٹرسٹ, میرے اپنے 5-6 ہزار روپے کی 4 ہزار کی کوئی اوقات نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں جو روزانہ میرے جیسے سادہ لوگ لوٹے جا رہے ہیں, 300-400 بندہ روزانہ لوٹتا ہے. میں اس لیے آپ وہاں پہ گئے اور آپ نے بتایا کہ آپ کے 4,000 روپے انہوں نے ریٹرن کیے. وہ ہاں جب ٹھیک ہے, انہوں نے چھاپا مارا تو پولیس میرے ساتھ, اور ان کی مہربانی ہے SHO صاحب نے بندہ بھیجا, سب انسپیکٹر صاحب وہاں گئے ڈاکخانے. وہاں پھر دیکھا تو موریں لگ رہی تھی, 600-700 پیکٹ پڑا ہوتا, ٹکا ٹک. وہ موریں لگا رہے تھے, بکنگ ہو رہی تھی مارو مار. تو پولیس والوں نے خیر ان کو تھوڑا سا سمجھایا ہوگا. تو میں گھر آیا تو مجھے انہوں نے کہا جی ڈاکٹر صاحب وہ آپ کے منی آرڈر آ گئے, پیسے واپس آ گئے. اب وہ مجھے 400 یا جو ان کو 300-350 لیا تھا انہوں نے مجھے واپس کر دیا 3,000. لیکن یہ آپ نے بڑا ایک اچھا سٹیپ لیا کہ آپ نے پیسے تو اپنے ریکور اس لیے نہیں کیے کہ آپ کو اس کو 4,000 روپے کی ضرورت تھی, لیکن آپ نے لوگوں کے لیے کام کیا کہ جو دیگر لوگوں کے ساتھ یہ فراڈ ہو رہا ہے وہ روکا جائے. مجھے شرم آتی ہے کہ ہم کہتے ہیں جی وی آر مسلم. کیا جو پاکستان میں جو ہو رہا ہے, جس قدر ہمارا معاشرہ بگڑ چکا ہے, یہاں پہ جو فراڈ ہو رہے ہیں, ہم دوسروں کو چیٹ کرتے ہیں. میں اس چیز سے مطلب برائی کو روکنے کے لیے نا, تو میں چاہ رہا ہوں کہ مطلب ہمارے ملک سے یہ نا روکا جانا چاہیے, کچھ گورنمنٹ کو کچھ ایکشن لینا چاہیے. جی ناظرین, آپ نے ان کی گفتگو سنی ہے, کس طرح ان کے ساتھ فراڈ ہوا اور اس کے بعد انہوں نے کس طرح یہ کیس لڑا. محض 4,000 روپے کے لیے نہیں, لیکن انہوں نے کہا کہ یہ 4,000 روپے میرے لیے کچھ نہیں ہے, لیکن جن لوگوں کے ساتھ یہ فراڈ ہو رہا ہے, جو روزانہ کی بنیاد کے اوپر روزی کماتے ہیں, اور جب ان کے اکاؤنٹ سے 3,500 روپے جاتے ہیں تو دکھ ہوتا ہے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ کم و بیش روزانہ کی بنیاد کے اوپر یہ 7 سے 8 لاکھ روپے کا فراڈ کرتے ہیں. اور کس طرح انہوں نے اس کی پروسیڈنگ بتائی آپ کو. FIA کے پاس گئے, پھر پولیس کے پاس گئے, پھر ڈاکخانے گئے, اور اینڈ پہ پولیس کو چھاپا مارنا پڑا اور ان کے خلاف کارروائی ہوئی. لیکن ابھی بھی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ اشتہار کیبل کے اوپر چل رہا ہے, تو خدارہ ان سے بچیں, اپنے پیسے بچائیں. جی پہلے سے بڑھ گئے ہیں, 2-3 چینلوں پہ آ رہے ہیں, یعنی وہ ان کا بزنس بڑھ گیا. اب وہ اب اوپر ہے نا دیدہ دلیری, اب وہ دیدہ دلیری کیا اوپرلی کام کر رہے ہیں. جی ناظرین, یہ ان کا یہ کہنا ہے کہ پہلے اشتہار آ رہا تھا 1 چینل پہ اور اب وہ اشتہار آ رہا ہے 4 چینلوں پہ. تو گزارش یہی ہے کہ یہ سارے ملے ہوئے ہیں اور آپ کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں فراڈ, تو آپ اس آئی فون سے بچیں, جو آپ کے پاس ہے اس کے اوپر شکر ادا کریں. تو ناظرین دیکھتے رہیں کیپٹل TV. اللہ حافظ.